अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस जो है वो हर आने वाले दिन के साथ जो है वो एक अजीबो-गरीब किस्म की कहानियाँ जो हैं वो खुल के सामने आ रही हैं। इससे पहले जितने भी व्लॉग्स हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो वो जाकर देख लीजिए, मेरे चैनल पे मौजूद हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से अरमगान जो है वो इदारों को बेवकूफ़ बनाता रहा। फिर मैंने आपको बताया कि किस तरह से इसमें इंटरनेशनल माफिया इन्वॉल्व थी, और फिर मैंने आपको बताया कि कैसे इसमें सियासतदानों के नामों से लेकर शोबिज़ इंडस्ट्री के लोग भी शामिल थी। मैंने आपको बताया था कि कैसे अरमगान के वालिद और अरमगान जो है वो इसमें इतने बेफ़िक्र नज़र आ रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि इतने बड़े-बड़े नाम हैं, अगर उनके नाम खुल गए तो पाकिस्तान के अंदर एक भौंचाल आ जाएगा, जिसकी वजह से अरमगान जो है वो अभी तक इस चीज़ के ज़ोम में मुब्तला है कि शायद वो छूट जाएगा। आपको मैंने बताया था कि इस केस के अंदर हसास इदारे जो हैं वो भी इन्वॉल्व हो चुके थे, और जो हसास इदारे हैं उन्होंने अब जब से इस केस को पकड़ा है तब से रोज़ाना नए-नए इंकशाफात सामने हो रहे हैं। आपको ये भी मैंने बताया था कि ज़ोमा नाम की लड़की जिसके ऊपर अरमगान ने तशद्दुद किया था, वो लड़की भी मंज़र आम पर आ गई थी और फिर वो गिरफ़्तार हुई थी, पुलिस की तहवील में है। उसने भी बहुत सारी अंदर की ऐसी बातें हैं जो खोल कर रख दी हैं, जिसने इदारों को गुत्थी सुलझाने में बहुत ही मदद की है। हालाँकि पुलिस वाले जो हैं वो ज़ोमा नामी लड़की की बातें अभी तक मंजर आम पर आकर नहीं कर रहे, लेकिन बहुत सारी अंदर की बातें, बहुत सारे अपने सोर्सेज़ के अकॉर्डिंगली जो चीज़ें मुझ तक पहुंची थी, मैंने आपको वो भी बताई थी। इसके अलावा आपको बता दूं, मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस के अंदर अब जो मरकज़ी मुलज़िम अरमगान है, उसका जिस्मानी रिमांड जो है वो अब फाइनली मंजूर कर लिया गया है। और जो लोग समझते हैं कि इस केस को इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके ख़त्म करा दिया जाएगा, तो ये चीज़ मुझे पॉसिबल नज़र नहीं आती, क्योंकि अब इसके अंदर इदारे भी शामिल हो चुके हैं। अभी तक की लेटेस्ट तफसीलात के अकॉर्डिंगली आपको बता दूं कि कराची की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत जो है उसने मुस्तफ़ा आमिर के अगवा और कत्ल केस में मरकज़ी मुलजिम अरमगान के जिस्मानी रिमांड में 6 दिन की फाइनली तोसी कर दी है। जबकि मुलजिम शराज जो कि अरमगान का दोस्त था, और शराज और अरमगान इन दोनों ने जाके हब के अंदर जाकर गाड़ी को आग लगाई थी और उसको कत्ल किया था, मुलजिम शराज को भी अदालती रिमांड के ऊपर जेल भेज दिया है। आपको बताऊं कि सेंट्रल जेल में वाक़ई इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में मुस्तफ़ा आमिर अगवा और कत्ल केस की समाअत जो है वो हुई, और मरकज़ी मुलजिम अरमगान और शरीक मुलजिम शराज को अदालत जो है वो पहुंचाया गया। और आपको मैं इससे पहले भी बता चुकी हूँ कि अरमगान जो है वो पहले पुलिस के सामने और इदारों के सामने बेहोश होने का ड्रामा करता रहा। कभी अदालत के अंदर जाकर वो ये भी कहता था कि उसके जिस्मानी अज़ा के ऊपर इतना तशद्दुद हुआ कि वो खड़ा नहीं हो सकता। कभी वो अदालत के अंदर बेहोश हो जाता था, कभी वो कहता था उसे बाथरूम नहीं जाने दिया जा रहा। तो ये सब चीज़ें, ये सारे ड्रामे जो हैं वो अब बेकार हैं। जो होना था वो हो गया, अब तो सज़ा की तरफ केस बढ़ रहा है। तफ्तीशी अफसर ने मरकज़ी मुलजिम अरमगान का जो जिस्मानी रिमांड है उसमें तोसी की पहले दरख्वास्त की, और मौक़िफ़ अपनाया कि मुलजिम से आला कत्ल बरामद करवाना है। FIA और दीगर इदारों ने भी तहकीकात जो हैं वो शुरू कर दी हैं। मुलजिम ने इंकशाफ करना भी शुरू कर दिया है। अरमगान का जो वकील है उसने मज़ीद रिमांड की मुखालफत करते हुए कहा कि ना तो अब तक कोई ऐसी पेशरफ्त रिपोर्ट के अंदर पेश की गई है, और ना ही उसके मौक्कल का कोई तिब्बी मुआयना जो है वो अब तक करवाया गया है। FIA को मुकदमा दर्ज कराने के लिए अदालत से इजाज़त लेनी होगी। ज़ाहिर बात है उसके वकील ने बहस तो करनी थी, जिरा तो करनी थी, उसने ये अपनी तरफ से मौका पेश किया। आपको याद होगा पिछले वाले वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि अरमगान 2019 से क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व था। मैंने आपको बताया था कि 2019 से ही उसके ऊपर केसेस जो हैं वो दर्ज होना शुरू हो गए थे। और आपको याद होगा कि 2021 में भी मैंने आपको बताया था, और 2024 में भी उसके ऊपर जो है बहुत सारे मुकदमात दर्ज हुए थे। अभी तक उसके ऊपर 9 से ज़ायद मुकदमात दर्ज हैं, जिसमें से मैंने आपके सामने ज़िक्र किया था कि एक वकील था, उसने भी मुकदमा दर्ज करवाया था कि इसने उसको भी मारा था, उसको भी इसने जान से मारने की धमकियाँ दी थी। फाइनली आपको बताऊँ कि मुलज़िम अरमगान जो है, उसने बताया कि उसे कपड़े तक तब्दील करने की इजाज़त नहीं दी जा रही, और उसने कहा कि कल भी किसी से कागज़ पर अंगूठा लगवाया गया है, जिस पर जो सरकारी वकील है उसने अदालत को बताया कि मुलजिम इंतहाई शातिर और चालाक है। मुलजिम से आयरन की एक स्टिक बरामद हुई है, जिससे वो कई लड़के लड़कियों को तशद्दुद का निशाना बनाता था। ये आयरन स्टिक क्या है, बेसिकली इसके पास लोहे का एक रॉड था। और आपको याद है कि अभी आज से कुछ अर्सा पहले भी एक बहुत मशहूर एंकर पर्सन थे, अयाज अमीर, उनके बेटे ने भी लोहे का रॉड अपने पास रखा हुआ था,
اور وہ بھی کیا کرتا تھا کہ اپنی بیوی کے اوپر اسی طریقے سے تشدد کرتا تھا، اور اس نے بھی اپنی بیوی کو، پہلے بات آئی تھی کہ ڈمبل سے مارا تھا، اس نے لوہے کے راڈ سے اپنی بیوی کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ اب جو پولیس نے کہا ہے کہ اس کے پاس سے لوہے کا راڈ نکلا ہے، وہ جو لوہے کا راڈ ہے وہی اس نے مار کے اس زوما نامی لڑکی کو بھی اس نے زخمی کیا تھا۔ اسی لوہے کے راڈ سے اس نے تشدد کر کے مصطفیٰ کو مارا تھا، پیٹا تھا، اس کا خون نکل رہا تھا، اس کے کپڑے اتار کے اس نے پھر اس کو فائنلی جو ہے وہ گاڑی کے اندر بٹھایا تھا، اور وہی راڈ جو ہے اس سے اس نے ایک اور لڑکی کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ وہ لڑکی جب زخمی ہو گئی تھی تو اس نے اس کو پیسے بھی دیے تھے، اس کو ٹیکسی بھی کروا کے دی تھی، اور اسے کہا تھا جا کے تم اپنا علاج کرواؤ۔ سرکاری وکیل نے یہ بھی کہا کہ ملزم سے برآمد ہونے والا جو آلہ قتل ہے، اور خاص طور پہ 64 لیپ ٹاپس جو ہیں اس کی بھی فورنزک کروانی ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جب پولیس ارمغان کو گرفتار کرنے کے لیے آئی تھی تو وہ جو اس نے کال سینٹر بنایا ہوا تھا، جس کو اب یہ کال سینٹر نہیں بلکہ ایک سافٹ ویئر ہاؤس بتاتا ہے، اس نے پولیس کے اوپر ڈائریکٹ فائرنگ کرنا شروع کر دی تھی، پولیس کا مقابلہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ اور کیوں کرنا شروع کر دیا تھا؟ کیونکہ اس کو پتہ تو چل گیا تھا کہ پولیس باہر آ گئی ہے، اب وہ اس کو گرفتار کیے بنا نہیں جا سکتی، لیکن پھر بھی اتنے گھنٹے اس نے پولیس کے ساتھ اس لیے مقابلہ کیا تھا تاکہ وہ جو لیپ ٹاپس ہیں ان کا سارا ڈیٹا جو ہے، یہ وہاں سے جو حساس ڈیٹا ہے اس سارے ڈیٹا کو یہ ڈیلیٹ کر دے، اور اس میں یہ کامیاب ہوا تھا۔ اسی لیے سرکاری وکیل نے کہا ہے کہ وہ جتنے بھی لیپ ٹاپس ہیں ان کو جو ہے وہ لازمی طور پہ جو ہے وہ آپ کو اس کا فورنزک کرانا پڑے گا، کیونکہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ انٹرنیشنل مافیاز کون کون سے تھے جو اس کے اندر شامل تھے، کیونکہ اس سے پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ ڈارک ویب کا بھی نام آیا تھا، جس سے یہ منشیات منگوا کے لوگوں کو دیتا تھا۔ لیکن جو لیپ ٹاپس ہیں جب ان کا فورنزک ہو جائے گا تو وہاں سے اصل میں پتہ چلے گا کہ اس کی جو کلائنٹیج ہے، کیونکہ ابھی تک یہ کہہ رہا تھا نا کہ ہم تو آن لائن نشہ بیچتے تھے اور کالج کے لڑکے لڑکیوں کو بیچتے تھے، لیکن انڈسٹری کے کن کن بڑے اداکاروں کو بیچتے تھے، کن کن سیاستدانوں کے اس میں نام آتے ہیں، وہ سارا ڈیٹا جو ہے وہ تھا لیپ ٹاپس کے اندر۔ اس لیے لیپ ٹاپس کا فورنزک ہونا بہت ضروری ہے۔ ملزم نے یہ بھی کہا کہ جناب ملزم سے جدید اسلحہ برآمد ہوا ہے، اس کی جو گن تھی جس کو یہ ہب لے کر پہنچا تھا، وہاں پہ راستے میں یہ ایک ہوٹل پہ بھی رکا تھا، ہوٹل والے بھی اسے ڈر کے بھاگ گئے تھے، تو اس کے علاوہ بھی اس کے گھر سے اسلحہ نکلا ہے، یہ سرکاری وکیل نے کہا۔ اس کے علاوہ سرکاری وکیل نے یہ بھی کہا کہ ملزم نے 300 لڑکے لڑکیوں کو ویڈ کے نشے کے اوپر لگایا ہوا تھا، وہ بیچارے ان کا نشہ اترتا تھا، وہ پھر سے نشہ مانگتے تھے، اس کو پیسے دیتے تھے، اسی لیے یہ اتنا امیر ہو گیا تھا۔ سرکاری وکیل نے عدالت سے یہ استفسار بھی کیا کہ ملزم کے خلاف سی ٹی ڈی اور دیگر ادارے بھی مقدمات ان کے بھی مقدمات ہیں۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد ملزم ارمغان کے جسمانی ریمانڈ پہ 10 مارچ تک جو ہے وہ توسیع کر دی، اور شیراز جو ہے اس کو جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر جو ہے وہ جیل بھیج دیا۔ کیس کے پس منظر کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں کہ 25 جنوری کو مصطفیٰ کی جو والدہ ہیں انہوں نے جناب 2 کروڑ روپے تاوان کی ان کو کال موصول ہوئی تھی، اور وہ بھی ارمغان نے کروائی تھی، صرف اس لیے کہ پتہ نہ چل سکے کہ قتل ہوا ہے، اور راستے میں ارمغان کے کپڑے اتار کے گاڑی میں اس کو بٹھایا گیا تھا، اور اس کی ساری چیزیں یہ شاطر ملزم جو ہے راستے میں پھینکتا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد ہب کے اندر جا کے اس نے گاڑی سمیت مصطفیٰ کو جلایا تھا، اور پھر یہ لوگ ارمغان اور اس کا دوست شیراز جو ہیں یہ پیدل چل کے اور راستے میں لوگوں سے لفٹ لے کے کراچی تک پہنچے تھے۔ راستے میں ایک ہوٹل کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ اسلحہ لے کر یہ جب بیٹھے تھے اور کھانا کھانے بیٹھے تھے تو ہوٹل کے جو مالکان ہیں وہ بھی وہاں سے بھاگ گئے تھے، اور بعد میں اے وی سی سی نے جناب 9 فروری کو ڈیفنس میں واقع ملزم کی رہائش گاہ کے اوپر چھاپا مارا تھا، اور پھر اس کے بعد اس نے مقابلہ کیا تھا، اور یہ سب چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئی تھیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اہل خانہ نے مصطفیٰ عامر کی جو نماز جنازہ ہے وہ کر دی تھی، تدفین کر دی تھی، اور فیز 8 جو ہے وہاں ڈی ایچ اے کا کراچی کا، وہاں پر یہ سارا واقعہ پیش آیا تھا۔ تو اب تک کی تفصیلات کے مطابق اتنا ہی، جیسے جیسے فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔